चंद बुनियादी बातें शौहरों के लिए, जो अपने आप को खामन समझते हैं, शौहर समझते हैं और मुसलमान समझते हैं, जो कबूल है कबूल है कबूल है, एक बड़े इज्तिमा के अंदर ये वादे करते हैं और फिर भी अपने इन किए हुए वादों से मुनहरिफ हो जाते हैं, उनके नाम पैगाम है कि आइए सीखिए अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बहसियत शौहर कैसी जिंदगी बसर करते थे। सबसे पहली चीज, इस दिवाजी जिंदगी को एक मजाक न समझें, एक खेल न समझें, इससे पूरी तहजीब खड़ी होती है, पूरा तमद्दुन इसके ऊपर खड़ा होता है, पूरे का पूरा मुआशरा इस पर बेस करता है, पूरी की पूरी सोसाइटी इससे तश्कील पाती है। इसीलिए मैं दो टोक कहता हूं, वह नौजवान बड़े सख्त मुगालते में हैं जो आज की मादर पिदर आजाद गंदी और नंगी शैतानी तहजीब, अमरीकी यूरोपी मगरबी तहजीब से जिंदगी की कदरें, रिवायात और अखलाकियात सीखना चाहते हैं। उनको पता होना चाहिए कि मगरब के अंदर शादी दो जिस्मों का मिलाप है, एक जिस्म दूसरे जिस्म से मिला और उनके नजदीक बस इसी का नाम शादी है। एक मर्द ने एक औरत के साथ ताल्लुक कायम किया, अपनी शहवत को पूरा किया, इसी का नाम उनके नजदीक शादी है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे एक जानवर दूसरी फीमेल जानवर से ताल्लुक कायम करता है, मुज़क्कर मुअन्नस से ताल्लुक कायम करता है, उनके नजदीक शादी इसी चीज का नाम है। शरीयत इस्लामिया में यह शादी का एक छोटा सा हिस्सा है, शादी इसका नाम नहीं है। ये तो ईमान है, ईमान का आधा हिस्सा है। हत्ता के मगरब के अंदर ऐसे लोग भी पाए जाते हैं। कनाडा का एक दोस्त वाशगाफ अल्फाज में अपने दोस्त से डायलॉग करते हुए यह लफ्ज कहता है, कोई बात नहीं है, अगर एक से नहीं बनी तो क्या हुआ, औरत तो जस्ट लाइक बस होती है, एक बस मिस हो गई है तो दूसरी बस पे सफर कर लेंगे। हमारा दीन हमें यह नहीं सिखाता, वो ये जहन नहीं देता, वो इसको एक खेल नहीं समझता। इस कदर नाजुक मसला है खानदान को आबाद करना, शादी के रिश्ते में मुंसलिक होना, कि अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब उस सहाबी से ये दास्तान सुनी जिन्होंने अपने इस अज़्म का इजहार किया था, हम रोजे रखते रहेंगे, रात को तहज्जुदें पढ़ते रहेंगे, न शादी करेंगे, न जिम्मेदारियां सर पे आयद होंगी। फरमाया नहीं, ये सोचने वाले मेरे उम्मती हैं, गलत सोचते हैं। अन्निकाहु मिन सुन्नती फमन रग़िब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, बेशक इबादत की नीयत से जो मेरी सुन्नत से इराज करता है और इसको तर्क करता है, उसका मेरे साथ कोई ताल्लुक ही नहीं है। ईमान है, दीन है, एक पूरी तहजीब की बुनियाद है। खानदान वो यूनिट और इकाई है जिससे मुआशरे को तामीर होना है। तो सबसे पहली बात और सबसे पहला उसूल ये जहन में रखिए कि शादी एक खेल नहीं है, सिर्फ जिनसी मिलाप नहीं है, सिर्फ शक्ल पसंद और नापसंद का नाम नहीं है, एक जिम्मेदारी का नाम है। जब आपके सामने आयात इलाहिया पढ़ी जाती हैं, कुरान की आयात पढ़ी जाती हैं, बड़ी महफिल में आपको बिठाया जाता है, लड़की के वालिदैन मौजूद होते हैं, आप मौजूद होते हैं, आपके वालिदैन मौजूद होते हैं, हजारों लाखों के खराजात होते हैं और सैकड़ों का मजमा होता है। आयात इलाहिया को पढ़ के जब आपसे पूछा जा रहा होता है कि आपको कबूल है और आप आगे से जवाब देते हैं कबूल है, वो एक लफ्ज नहीं होता जो कहा जाता है, वो लिप सर्विस नहीं होती जो आप दे रहे होते हैं, वो एक धोखा नहीं होता जो आप
کھا رہے ہوتے ہیں اور دوسرے کو دھوکے کے اندر مبتلا کر رہے ہوتے ہیں، اللہ کی آیات پڑھنے کے بعد جو یہ الفاظ آپ سے کہلوائے جاتے ہیں وہ ایک عہد ہوتا ہے، وہ ایک وعدہ ہوتا ہے، وہ ایک ذمہ داری ہوتی ہے، وہ ایک احساس ہوتا ہے، ایک پوری فیلنگز ہوتی ہے، نئی زندگی کا آغاز ہوتا ہے، اور اس پہ بڑی محفل میں آپ سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ کو شادی کی ساری ذمہ داریاں قبول ہیں؟ آپ ذہنی طور پہ تیار ہیں کہ میں یہ ذمہ داریاں نبھاؤں گا؟ یہی تو فرق ہے نکاح میں اور زنا میں۔ زنا کرنے والا انسان صرف عیاشی کرنا چاہتا ہے، زنا کرنے والا انسان شیطانی کھیل کھیلنا چاہتا ہے، بے حیائی کرنے والا انسان جسموں کا ملاپ چاہتا ہے، بے حیا قسم کا انسان وقت گزارنا چاہتا ہے، وہ بے غیرت قسم کا انسان بس کسی کی عزت کو لوٹنا چاہتا ہے۔ یہی تو فرق ہوتا ہے۔ تعلق یہ بھی وہ قائم کرتے ہیں لیکن یہ صرف جسمانی ملاپ نہیں چاہتے ہیں، یہ ذمہ داریوں کو قبول کرتے ہیں۔ ایک ذمہ داری ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اگر بے حیا لوگ صرف جسمانی ملاپ کے لیے تعلق قائم کرتے ہیں تو اللہ رب العزت اتنا ناراض ہوتا ہے کہ ان کے اوپر لعنتیں بھی برستی ہیں اور جہنم کا ایک ایسا گڑھا ان کے لیے تیار کیا جاتا ہے جو نیچے سے تنگ ہوتا ہے، اوپر سے کھلا ہوتا ہے، برہنہ جسموں کے ساتھ جہنم کے اس تندور میں ان کو ڈال دیا جاتا ہے، نیچے سے آگ کا الاؤ بھڑکایا جاتا ہے، پھر وہ چیختے چلاتے ہیں، جب تندور کے منہ سے باہر نکلنے لگتے ہیں دوبارہ ان کو نیچے پھینکا جاتا ہے اور بہت دیر تک ان کو یہی عذاب ہوتا رہتا ہے۔ اور جو جسمانی ملاپ صرف نہیں چاہتا، وہ تو عبادت کر رہا ہے، وہ نیکی کر رہا ہے، وہ ایمان کا حصہ ہے، ایمان کی تکمیل کر رہا ہے، معاشرے کی بنیاد رکھ رہا ہے، بہت بڑی ذمہ داری اٹھا رہا ہے۔ جب وہ پوری طرح سے ذمہ داری اٹھا کے صحیح راستے، صحیح چینل، پراپر طریقے کے ساتھ اس راستے کی طرف آتا ہے تو اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یہاں تک اس کو بشارت دیتے ہیں۔ ایک موقع پہ آپ نے کہا تھا وفی بُعْضِ أَحَدِكُمْ صَدَقَةٌ، جب ذمہ داریاں قبول کر کے میاں بیوی ہو کے نکاح کے رشتے میں منسلک ہو کے وہ تعلق قائم کرتے ہیں، اپنی شہوت کو پورا کرتے ہیں، رب تعالیٰ کے ہاں اس سے عبادت اور صدقہ لکھا جاتا ہے۔ صحابہ کہتے ہیں کیا وجہ ہے؟ یہ جسمانی خواہش بھی صدقہ ہے، یہ بھی کوئی عبادت ہے؟ آپ فرماتے ہیں اگر وہ حرام طریقے سے اپنی خواہش کو پورا کرتا تو کیا گناہ لکھا جاتا؟ کہا گناہ لکھا جاتا۔ فرمایا تو جب وہ جائز طریقے سے اور پراپر طریقے سے اپنی جسمانی ضرورت کو پورا کر رہا ہے تو ثواب اور عبادت بھی تو لکھی جائے۔